बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद हामिद अंसारी, सक्खर सिंध, पाकिस्तान से। कैलीकार्प के ऊपर ऑडियो नंबर 2। कैलीकार्प की मैंने पीछे अलामत बताई, पिछली ऑडियो में बताई कि इसकी मखसूस अलामत बताई कि इसकी आँख के ऊपर, आँख का जो ऊपरी पपोटा होता है उस पर वरम आया हुआ होता है, जो कि इसकी एक मखसूस निशानी है जिसको देखकर आप कैलीकार्प को सिलेक्ट कर सकते हैं। इस दवा के मरीज़ की एक मखसूस अलामत ये भी है कि मरीज़ अपनी सेहत के बारे में बड़ा पुरुम्मीद होता है। वो जब आपके पास यानी कि अपने फिजिशियन के पास आता है तो वो बार बार ये सवाल करता है, डॉक्टर साहब मैं ठीक तो हो जाऊंगा ना? और आप उसे तसल्ली देते हैं। तसल्ली देने के बावजूद वो बार बार आपसे ये सवाल करेगा कि डॉक्टर साहब मैं ठीक तो हो जाऊंगा ना? इस दवा का मरीज़ बड़ा चिड़चिड़ा और ज़िद्दी होता है। इसकी ख्वाहिश होती है, और बार बार कंटिन्यू मैं कर देता हूँ उस अलामत को, कि बार बार उसकी ख्वाहिश होती है कि उसको अच्छे से अच्छी दवा दी जाए। डॉक्टर साहब से वो अपने फिजिशियन से ख्वाहिश करेगा कि डॉक्टर साहब मुझे अच्छे से अच्छी दवा दें ताकि मैं जल्दी से जल्दी ठीक हो जाऊं। आप मेरी दवा में कोई कसर ना छोड़ें, बस मुझे ठीक होना चाहिए, मैं ठीक हो जाऊंगा इंशाल्लाह। या यूँ कहेगा कि डॉक्टर साहब मैं ठीक तो हो जाऊंगा ना? तो उसके लिए वो आपसे रिक्वेस्ट करेगा कि उसे अच्छी से अच्छी दवा दी जाए। काली कार्ब में अगर आप ये 3 सिम्टम्स देखें तो आप काली कार्ब को सिलेक्ट करने में कभी भी न चूकें, इसको ना छोड़ें। नंबर 1 कमर का दर्द, नंबर 2 शदीद कमज़ोरी और कमज़ोरी के साथ पसीना। ये अगर 3 अलामात अगर आपको किसी मरीज़ में मिलें तो आप काली कार्ब की 200 ताकत की एक खुराक दें तो आपका मरीज़ विद इन ए फ्यू मिनट्स बेहतरी की तरफ आ जाएगा। काली कार्ब का मरीज़ किसी किस्म की रियायत नहीं देता, बड़ा सख्त मिजाज होता है अपने रूल्स एंड रेगुलेशन को लेके, अपनी रिवायात को लेके, अपने उसूलों को लेके। वो रोज़ाना की बुनियाद पर प्लानिंग करता है और उस प्लानिंग पर अपना डेली का जो उसका काम काज होता है वो उस पर अमल करता है कि सुबह मुझे इतने बजे उठना है, मैंने इतने बजे नाश्ता करना है, इतने बजे मैंने अपने ऑफिस जाना है, मैंने ये करना है, मैंने वो करना है। यानी कि बड़ा बड़ा ओबीडियंट टाइप का आदमी होता है, अपने रूल्स एंड रेगुलेशन पर बड़ा पक्का अमल दरामद करने वाला होता है, अमल करने वाला होता है। ये सब काम वो इसलिए करता है कि वो डरता है, खौफज़दा होता है कि कहीं अगर मैंने रूल्स तोड़ दिए या कवानीन को तोड़ दिया, उन पे अमल नहीं किया तो मुझे परेशानी होगी, मुझे नुकसान होगा। वो रिस्की काम नहीं करता, वो रिस्क नहीं लेता किसी भी ऐसे काम में जिसके बारे में उसको पता ना हो या उसको नुकसान होने का ख़दशा हो, तो उस काम को वो नहीं करता या उस काम में हाथ नहीं डालता। अच्छा, उसकी ख्वाहिश होती है कि दूसरे भी उसके इन रूल्स पे, इसके उसूलों पर अमल दरामद करें। कैलीकार्प के सर के बाल बड़े कमज़ोर और खुश्क होते हैं। सर दर्द ठंडी हवा के लगने से या ठंडे मौसम में जाने से या ठंड में रहने से या कसरत जिमा के बाद। सर दर्द कनपटी में या गुद्दी में होता है और किस एक तरफ होता है, दाएं जानिब खसूसन होता है। आँख के ऊपरी पपोटे पर सूजन, खसूसन जब खून की कमी हो, मैं आपको पहले जिक्र कर चुका हूँ। दिल के फेल की कमी, जिस्म में सूजन, भवों के बाल का गिर जाना, दोनों भवों के दरमियानी हिस्से पे सूजन, कसरत जिमा की वजह से नज़र की कमज़ोरी, धुंधलापन।
کالی کارب میں چھاتی کی علامات بڑی نمایاں ہوتی ہیں. اس کے مریض کو دمہ، ایزما کا اٹیک رات 2 سے 4 کے درمیان یا 3 سے 5 کے درمیان ہوتا ہے. مریض آ کے یہ کہے گا کہ میں ڈاکٹر صاحب سارا دن نارمل رہتا ہوں، جو ہی رات کا یہ پہر یا وقت آتا ہے تو میرے تکلیفیں بڑھ جاتی ہیں، مجھے اٹھنا پڑتا ہے، آگے کی طرف جھک کر بیٹھنا پڑتا ہے یا اپنے آپ کو آگے پیچھے ہلکا ہلکا جھولنا پڑتا ہے تو مجھے بڑا سکون ملتا ہے. اس کے دائیں طرف کا پھیپھڑا خاص طور پر متاثر ہوتا ہے، اور وہ بھی اس کے پھیپھڑے کے نچلا حصہ، لوور لوب جو ہوتا ہے پھیپھڑوں کا، لنگس کا، وہ زیادہ متاثر ہوتا ہے. کھانسی رات کو بڑھ جاتی ہے، تنگی تنفس ہوتا ہے، چھاتی میں سکڑن کا احساس ہوتا ہے، اور تیز چلنے سے بھی اس کو یہ کیفیت محسوس ہوتی ہے کہ چھاتی میں اس کو سکڑن کا احساس، تنگی تنفس کا احساس ہوتا ہے. دل کی کمزوری میں دل کے امراض میں، قلب کے امراض میں دل کمزور اس کو محسوس ہوتا ہے، اس کی نبض بے قاعدہ ہوتی ہے، دھڑکن کمزور ہوتی ہے، بے قاعدہ ہوتی ہے، چلنے سے اس کو سانس پھولتا ہے، گھٹن کا احساس ہوتا ہے، سینے میں چبھن کا سا درد ہوتا ہے، آنکھ کے پپوٹے پر ورم ہوتا ہے اس کو، بلکہ پوری آنکھ کے اوپر ورم محسوس کرتا ہے، آنکھوں میں بوجھ محسوس کرتا ہے. کالی کارب میں دل کا ایک مخصوص احساس یہ ہے کہ دل تاگے سے باندھ کر لٹکا دیا گیا ہو، کہ مریض آ کے یہ کہتا ہے ڈاکٹر صاحب مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے میرا دل جو ہے نا کسی نے دھاگے سے باندھ کر لٹکا دیا ہے. ایسا مریض آ کے اگر شکایت کرے تو آپ کو کالی کارب کو نہیں بھولنا چاہیے. کالی کارب میں ہاضمے کی علامات بھی بڑی نمایاں ہیں. اس کا ہاضمہ بہت خراب ہوتا ہے. جیسے ہی کچھ کھائے کچھ پیے فوراً ریا گیس میں پیٹ پھول جاتا ہے، تبدیل ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے دم گھٹتا ہے. کوئی چیز نگلتے وقت اسے پیٹھ میں درد محسوس ہوتا ہے، اور یہ پیٹھ کا درد کھانا کھاتے وقت یا کھانا کھانے کے بعد بھی محسوس ہوتا ہے. منہ کا ذائقہ کڑوا، منہ سے بدبو کا آنا، منہ سے بکثرت رال جو بدبودار ہو، زبان پر سفید تہ. اس کے مریض کا پیٹ بڑا حساس ہوتا ہے، جسے چھونے سے بڑا حساس، چھونے سے پرہیز ہوتا ہے. جگر کے مقام پر اس کو درد محسوس ہوتا ہے، جگر پر دائیں جانب اس کو ورم محسوس ہوتا ہے، بار بار اس کو پخانے کی حاجت ہوتی ہے. اس کی مقد کی علامات میں کٹن دار دردیں، مقد کا شقاف، فشر، بواسیری مسے چاہے وہ سادے ہوں یا خونی ہوں، پیٹ میں بار بار درد. پیٹ کی بار بار درد کی علامت میں آپ کا اگر وہ مریض کی مکمل کیس ٹیکنگ میں اگر وہ کالی کارب کا مریض نکلتا ہے تو آپ اس کو کالی کارب دیں، نہیں تو آپ پیٹ کے بار بار درد ہونے میں بغیر کوئی وجہ کے تو کولوسنتھ ہے ہمارے پاس، میگنیشیم فاس ہے، کیمومیل ہے، اس کو یاد رکھیں. اگر ان کے دینے کے بعد بھی مریض کی علامات ٹھیک نہ ہو تو آپ کالی کارب دے سکتے ہیں. انشاءاللہ میں آڈیو نمبر 3 میں کالی کارب کو کنٹینیو کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.